अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मरुक क्षेत्रम के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं कौमी और रियासती खबरें। बढ़ते हैं सुर्खियों की जानिब। बिहार में मुनक़िदा अज़दाद की बुनियाद पर मरदमशुमारी की दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट में 6 अक्टूबर को समाअत होगी। रियासती हुकूमत से मायावती ने फौरी ज़ात का सर्वे शुरू करने का मुतालबा किया है। चीफ मिनिस्टर दिल्ली अरविंद केजरीवाल ने महाराष्ट्र में एक हॉस्पिटल में हुए 24 अफराद की मौत पर तकलीफ का इजहार किया। दिल्ली की अदालत ने मणिपुर में नस्ली तशद्दुद के सिलसिले में गिरफ्तार शुदा शख्स को NIA की तहवील में दे दिया है। नीति आयोग के डेवलपमेंट डायरेक्टर संजय कुमार ने हिंदुस्तान में प्लास्टिक की आलूदगी के खतरे से वाकिफ करवाया। BRS वर्किंग सदर कमेटी KT रामाराव ने कांग्रेस पार्टी पर सख्त हमला बोला है। तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटी स्टडी सर्कल SBI बैंक ऑफिसर को मुफ्त कोचिंग फराहम कर रहा। TPCC के सरबराह रेवंत रेड्डी का सनसनीखेज वोट के बदले नोट का मामला तेलंगाना हाई कोर्ट में पहुंच चुका है। कारगुजार सदर BRS के BM राव ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तकरीर पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया। वज़ीर खजाना T हरीश राव ने कहा है कि सिद्दीपेट तक ट्रेन सर्विस का ख्वाब पूरा हो गया है। ये तो थी सुर्खियां, बढ़ते हैं तफसीली खबर की जानिब। बिहार में मुनक़िदा ज़ात-पात की बुनियाद पर किए गए सर्वे यानी मरदमशुमारी को चैलेंज की गई दरख्वास्त की 6 अक्टूबर को समाअत करने से सुप्रीम कोर्ट ने आज रजामंदी जाहिर की है। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस SVN भट्टी पर मुश्तमिल बेंच ने यह तज़किरा करने के बाद रियासती हुकूमत ज़ात-पात पर ज़ात सर्वे रिपोर्ट 2 अक्टूबर को जारी कर दी है। हुक्म जारी किया गया है इस दरख्वास्त को जुमा की मुक़र्ररा समाअत को फहरिस्त से खारिज न किया जाए। हुकूमत बिहार ने महात्मा गांधी जयंती के दिन सर्वे रिपोर्ट जारी की, जिसका तवील मुद्दत से इंतजार रहा। रिपोर्ट के मुताबिक इंतहाई पसमानदा तबक़ात का आबादी में हिस्सा 36.01% है। दीगर पसमानदा तबक़ात का हिस्सा 27% है। दर्ज फहरिस्त अक़वाम 19.65% है। दर्ज फहरिस्त क़बाइल का 1.68% है, जबकि आला ज़ात का हिस्सा 15.52% है। रियासती की जुमला आबादी 13 करोड़ दर्ज की गई है। दरअसना चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने आम आदमी के मफाद में पॉलिसी मदून करने आजकल जमाती इजलास तलब किया है। इस बात की याद दहानी ज़रूरी है कि सुप्रीम कोर्ट ने सर्वे की कार्रवाई और इसके नताइज के ऐलान पर इल्तिवा या उबूरी हुक्म जारी करने से कई बार इनकार किया था। यह भी ख्याल ज़ाहिर किया गया है कि एदाद-ओ-शुमार जारी करने के बाद दरख्वास्त बेफैज़ हो जाएगी। दरख्वास्त की 6 सितंबर को मुनक़िदा आखिरी समाअत के मौके पर अदालत उस्मा ने पटना हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ दाखिल करदा कई दरख्वास्तों को मुलतवी कर दिया। बहुजन समाज पार्टी के सरबराह मायावती ने मंगल के दिन रियासती हुकूमत से फौरी ज़ात का सर्वे शुरू करने का मुतालबा करते हुए कहा कि गरचे चंद जमातें इसके खिलाफ है, मगर OBC के लिए इंसाफ का ये वाहिद रास्ता है। मायावती ने एक्स पर अपने पोस्ट में कहा है कि बिहार हुकूमत की जानिब से ज़ात के सर्वे का डेना अवाम के सामने पेश करने का मामला खबरों में है और इस पर शदीद मुबाहिसे चल रहे। यकीनी तौर पर चंद जमातें इस पर बेचैन है, मगर BSP के लिए OBC की दस्तूरी हुकूक के सिलसिले में तवील जदोजहद में पहला ख़त्म होगा। उन्होंने कहा BSP को खुशी है कि मुल्क की सियासत नज़रअंदाज नहीं है और बहुजन समाज पार्टी के हक़ में एक नया रुख ले रही है, जिसके नतीजे में हत्ता की निहायत मुखालिफ ज़ात-पात और मुखालिफ मंडल तबक़ात अपने मुस्तक़बिल के बारे में परेशान हो गए हैं। BSP लीडर ने कहा है कि गरचे यूपी हुकूमत को फौरी अवाम के जज्बात के मुताबिक ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी या सर्वे करना चाहते हैं, तो हम सही हल सिर्फ उस वक्त दरियाफ्त होगा जब मरकज़ी हुकूमत कौमी सतह पर ज़ात-पात करवाने को तैयार रहेगी। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने पीर के दिन रियासती हुकूमत की तरफ से चलाए जाने वाले एक हॉस्पिटल में 24 अफराद की मौत पर जो 12 छोटे बच्चे शामिल हैं निहायत तकलीफदा करार दिया है और हुकूमत की लापरवाही पर सवाल उठाए। महाराष्ट्र के एक आला सेहत के अहदेदार ने कहा है कि नांदेड़ में एक सरकारी हॉस्पिटल में 10 और 1 अक्टूबर के दरमियान 24 अमवात की इत्तला दी गई थी। केजरीवाल ने एक्स पर कहा है कि महाराष्ट्र नांदेड़ में एक सरकारी हॉस्पिटल में 24 अफराद की अमवात, जिनमें 12 नौमौलूद बच्चे शामिल हैं, निहायत तकलीफदेह है। खुदा इस मुश्किल घड़ी में सदमा ज़दा ख़ानदान को हौसला अता करे। और ए लीडर ने कहा है कि यह बताया गया है कि किल्लत की वजह से अमवात रोनमा हुए हैं। एक हुक्म लापरवाह हो सकती है। ये लोग अराकीन असम्बली के खरीद फरोख्त के जरिए हुकूमत तश्कील दे रहे। दिल्ली में एक अदालत ने मंगल के दिन मणिपुर में नस्ली तशद्दुद के सिलसिले में गिरफ्तार शुदा एक शख्स की NIA तहवील में 8 दिन की तौसी की है। NIA खुसूसी जज कुचन गुप्ता ने मरकजी इंसदाद दहशतगर्दी तहकीकाती एजेंसी को सिमिलन का लगने से मजीद 8 दिन तफ्तीश की इजाज़त दी, जबकि गांगी को इसकी 2 रोज़ तहवील तफ्तीश की मुद्दत खत्म होने के बाद
عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ NIA نے عدالت کو بتایا ہے کہ گانگی کو تشدد کے ایک کیس میں گرفتار کیا گیا جو مینار اور بنگلہ دیش میں واقع دہشت گرد تنظیموں کی جانب سے بین قومی سازش کا نتیجہ تھا تاکہ منی پور میں موجودہ نسلی بے چینی کا استحصال کرتے ہوئے حکومت بند کے خلاف ایک جگہ اور جنگ چھیڑی جا سکے۔ عدالت نے ایجنسی کو ملزم کے وکیل کو FIR کی ایک نقل فراہم کی اور NIA نے عدالت کو بتایا ہے کہ گانگی کرمنل اور منی پور سے ہفتے کے دن گرفتار کر کے عبوری ریمانڈ پر دہلی لایا گیا ہے۔ نیتی آیوگ کے ڈیولپمنٹ مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن DMEO کے ڈائریکٹر جنرل سنجے کمار اور ری سائیکلنگ بیس اکنامی مشن کے سربراہ نے منگل کو کہا کہ ہندوستان میں پلاسٹک کی آلودگی کے خطرے سے مؤثر طریقے سے نمٹنے کے لیے معاشرے کے سبھی طبقات کو مشترکہ کوشش کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ مسٹر کمار نے NGO بھارت سوکا گگائی BSG کے پلاسٹک کو نہ کہے مہم کے آغاز پر ہو رہے انہوں نے کہا کہ پلاسٹک کے خطرے سے نمٹنے کے لیے افراد، صنعتوں اور حکومت کو مل کر کام کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ بڑھتے ہیں ریاستی خبروں کی جانب۔ کانگریس پارٹی پر سخت حملہ کرتے ہوئے BRS ورکنگ صدر KT راما راؤ نے الزام لگایا ہے کہ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی TPCC کو RSS لیڈر ریونت ریڈی چلا رہے۔ منگل کو یہاں جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے KT راما راؤ نے کہا ہے کہ پنجاب کے سابق چیف منسٹر کیپٹن امریندر سنگھ نے سونیا گاندھی کو ایک خط لکھا تھا جس میں سوال کیا گیا ہے کہ RSS لیڈر کو تلنگانہ میں کانگریس پارٹی کا سربراہ کیوں بنایا گیا ہے۔ اس سے بتاتے ہوئے کہ کانگریس قائدین کو ریاست میں برقی کے مسائل کے بارے میں بات کرتے دیکھنا ستم ظرفی ہے۔ وزیر نے کہا کہ کوئی بھی کانگریس لیڈر جسے تلنگانہ میں برقی کی بلا تعطل فراہمی پر شک ہے وہ آ کر جواب کے لیے برقی کے تاروں کو پکڑ سکتا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ مائنورٹیز اسٹڈی اسکلز اور سرکل حیدرآباد جو محکمہ اقلیتی بہبود کی نگرانی میں کام کرتا ہے، ریاست تلنگانہ کے 10 اضلاع میں SBI بینک اور اس کے علاوہ آفیسرز کو مفت کوچنگ فراہم کر رہا۔ اس سلسلے میں اہل اقلیتی طلباء سے درخواست طلب کی گئی ہے۔ درخواست کے ادخال کی آخری تاریخ 7 اکتوبر مقرر کی گئی ہے۔ انکوائریز اور رجسٹریشن 10 اضلاع تلنگانہ میں کیا جا سکتا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے فون نمبر 040232361112 پر رابطہ پیدا کیا جا سکتا ہے۔ TPCC کے سربراہ ریونت ریڈی کا سنسنی خیز ووٹ کے بدلے نوٹ کا معاملہ دوبارہ تلنگانہ ہائی کورٹ میں پہنچ چکا ہے۔ سپریم کورٹ نے پیر کے روز ریونت ریڈی کی طرف سے دائر درخواست پر سماعت مکمل کی جس میں ایک ہی وقت میں ووٹ کے بدلے سوٹ کیس میں 5 گواہوں سے جرح کرنے کا موقع فراہم کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ خصوصی عدالت نے یہ بھی حکم دیا ہے کہ کیس میں ملوث گواہوں سے الگ الگ جرح کی جائے۔ عدالت نے ریونت ریڈی کی ایک ہی وقت میں ہر ایک سے پوچھ گچھ کرنے کی درخواست کو مسترد کر دیا تھا۔ ریونت ریڈی نے خصوصی عدالت کے حکم کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ ہائی کورٹ نے خصوصی عدالت کا فیصلہ برقرار رکھا۔ کارگزار صدر BRS KT راما راؤ نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نے نظام آباد میں جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے دروغ کوئی سے کام لیا۔ آج مودی کی تقریر پر سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ GHMC انتخابات کے بعد KCR کی جانب سے مودی سے ملاقات کی کوشش کا الزام جھوٹ پر مبنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ KCR ایک فائٹر ہے اور ان کا دھوکے بازوں کے ساتھ ہاتھ ملانے کے متعلق سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ ہم کو NDA اتحاد میں شامل ہونے کی کوئی خواہش تھی اور نہ کوشش کی گئی ہے۔ NDA میں شمولیت کے لیے کیا ہم کر سکتے ہیں؟ اس کے علاوہ پارٹی الگ ہوتی گئی ہے۔ شیو سینا، JDU اور تلگو دیشم پارٹی شرومنی اکالی دل پارٹیوں نے پہلے ہی NDA سے لا تعلقی ظاہر کی ہے۔ وزیر خزانہ T ہریش راؤ نے کہا ہے کہ سدھی پیٹ تک ٹرین سروس کا خواب پورا ہو گیا ہے اور اس کا سارا کریڈٹ چیف منسٹر K چندرشیکھر راؤ کو جاتا ہے۔ سکندرآباد اور سدھی پیٹ کے درمیان ٹرین سروس کے آغاز کے موقع پر منگل کو سدھی پیٹ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے جس کو وزیر اعظم نریندر مودی نے نظام آباد سے عملی طور پر ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا تھا۔ وزیر ہریش راؤ نے کہا کہ سابق آندھرا پردیش میں آنے والی حکومتوں نے سدھی پیٹ تک ٹرین سروس کے مطالبے کو نظر انداز کیا تھا اور اپوزیشن پارٹیوں نے بھی کئی مواقع پر جھوٹے وعدے کیے اور ٹرین کی سہولت سدھی پیٹ تک پہنچائی گئی لیکن یہ بے سود رہا۔ تو ناظرین، یہ تھی مرو کروکشیترم نیوز چینل کی جانب سے کچھ اہم خبریں۔ ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔